दिल से जुड़ेंगे दिल के तार जब बजेगा रेडियो चिन्ना, जीत में बदलेगा हर एक हार जब बजेगा रेडियो चिन्ना। दिल से जुड़ेंगे दिल के तार जब बजेगा रेडियो चिन्ना, जीत में बदलेंगे हर एक हार जब बजेगा रेडियो चिन्ना। खुशी जख्म फिजा फैलाओ, मैं बन yak पहचान बना, कथन सुध्यले अस्कात रलाओ, सारी संगति चिनार बजाओ। रेडियो चिनार, रेडियो चिनार, हर दिल की धड़कन रेडियो चिनार। धुन बजेगी साथ सजेगा, कश्मीर में अब चिनार बजेगा। घर हो ऑफिस हो या हो मोटर का, हर सू बजेगा अब रेडियो चिनार। रेडियो चिनार, रेडियो चिनार, हर दिल की धड़कन रेडियो चिनार, रेडियो चिनार, रेडियो चिनार। मेरा भाई प्रधान आलिया रे गट्ठी मेरे दौरे पीस। जी हाँ दोस्तों, आ गया हूँ मैं। आपने ट्यून किया रेडियो चिनार 90.4 और मैं हूँ आपका साथी आरजे ज़्यूस। दोस्तों ऐसे ही नहीं जाना, इस सफर का हिस्सा आपको भी बनना है। आप भी हमारे साथ जुड़ेंगे, कैसे बता रहे हैं हम आपको थोड़ी देर में। सुनते रहिए हमारे साथ रेडियो चिनार 90.4, आपके दिलों की धड़कन। दोस्तों आपने ट्यून किया रेडियो चिनार 90.4 और प्रधान भाई का तो यही है, हर एक चीज इन्होंने कोडी करनी है, पर आपा आए दर स्वाद जगन वास्ते। जी हाँ दोस्तों, रेडियो चिनार पर बातें होंगी, प्यारी प्यारी बातें होंगी, आपका साथ होगा, आपके साथ मतलब चिट चैट वाली इंटरेक्शन होगी। क्योंकि पुष्पा आई हेट टीयर्स, हाय कितने प्यारे थे ना राजेश खन्ना, मतलब जो भी डायलॉग बोलते हैं मतलब सेंसेशनल। और वैसे ही सेंसेशनल हो आप, क्योंकि जब भी मैं यहाँ पर आता हूँ, आपसे बात करता हूँ, मतलब जनजना सा जाता हूँ। एक सेंसेशन जी होती है, बस दिल करता है आपसे बतियाऊं, बातें करता जाऊं, यूं ही बोलता रहूं। लेकिन क्या बोलूं, टॉपिक बोलूं? नहीं, टॉपिक थोड़ी देर बाद बताने वाला हूं मैं, और ये भी बताऊंगा साथ साथ कि आप हमारे साथ कैसे जुड़ेंगे। जी हाँ दोस्तों, फिलहाल अभी तो शुरुआत है पुष्पा, अभी तो शुरुआत है और पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त। सो गाने आपके लिए प्ले होने वाले हैं जो आप एंजॉय करने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ रेडियो चिनार 90.4। जी हाँ, हर दिल की धड़कन, और आपके दिल को और जोर से धड़काने के लिए आ रहे हैं कुछ ट्रैक्स, और साथ ही साथ ट्रैक्स के फौरन बाद हम आपको बताएंगे कि कौन सा टॉपिक है आज का और कैसे आप हमारे साथ जुड़ेंगे। मतलब मेल आईडी बहुत सारे दोस्त हैं जिन्हें पता है वनान गडे पाए मेल कथ पर, बट दैट्स नॉट द थिंग है कि टॉपिक क्या है, और टॉपिक के साथ साथ मेल आईडी भी बताएंगे। लेकिन एक प्यारे से गाने के बाद सुनते रहिए रेडियो चिनार 90.4 अपने साथी आरजे ज़्यूस के साथ, और शो है व्हाट्सएप। दोस्तों आपने ट्यून किया रेडियो चिनार 90.4 और मैं हूं आपका साथी आरजे ज़्यूस, और शो है व्हाट्सएप। जी हाँ, रेडियो चिनार 90.4 हर दिल की धड़कन। और दोस्तों जैसे कि हमने वादा किया था, क्या है ना, एक बार जो मैंने कमिटमेंट कर दी उसके बाद तो मैं किसी की भी सुन लेता हूँ, सलमान खान थोड़ी हूँ। ओके, तो हमने कमिटमेंट की थी आपसे कि हम आपको बताएंगे टॉपिक कि आज कथ पेट करो इस कथ बात, आज क्या बोलो इस, तो कथ पेट कथ मुतलिक है कि वो मेल करित। सो आज हम बात करने वाले हैं सेल्फ मेडिकेशन के बारे में। पहले मैं बता दूं सेल्फ मेडिकेशन क्या होता है। देखिए आपने देखा होगा कश्मीर में अमूमन क्या होता है, काकी जी और पच्चीस दफा में कलस दूध लाइली जी से क्या दवा पोल, सो दे डोंट कंसल्ट अ डॉक्टर। इवन वो तो मतलब सोचते भी नहीं, या क्या होता है गच कंपाउंडर ने सीधी दवा पोल। लेकिन एक ऑथराइज्ड डॉक्टर जो होता है, एक डिग्री होल्डर डॉक्टर जो होता है, उसको ट्रेन किया जाता है, उसे प्रिपेयर किया जाता है सो दैट अलग अलग जगहों पे अलग अलग डिपार्टमेंट्स में वो आपको सर्व कर सके। लेकिन क्या होता है जब आप सेल्फ मेडिकेशन पाने यूसेज दवा खेवा कल दाद खतर क्रोसिन फला क्योर, बट इट्स हार्मफुल। सो आज हम इसी बारे में बात करने वाले हैं कि आप सेल्फ मेडिकेशन करते हैं क्या,
अगर नहीं करते हैं तो दूसरों को क्या बताना चाहेंगे, और अगर करते हैं तो आज के बाद करेंगे क्या, जो भी रिलेटेड है इसके आपके दिल में हमारे साथ शेयर करें। तड़प रहे हो मेल सुनने के लिए? जी हाँ दोस्तों, हमारा मेल आईडी है radiochinnar90.4@gmail.com। ये हमारा मेल आईडी है। हमारे साथ जुड़े, शेयर करें अपने व्यूज, इमोशंस और थॉट्स। रेडियो चिनार 90.4, हर दिल की धड़कन। मैं थोड़ा सा इधर के हो गया, प्रियंका ने तो इंतजार ही नहीं किया, आपको एंटरटेन करने के लिए चली आई। दोस्तों आपने ट्यून किया रेडियो चिनार 90.4 और मैं हूं आपका साथी आरजे जूस और आप सुन रहे हैं शो व्हाट्सअप। रेडियो चिनार 90.4, हर दिल की धड़कन। और जैसा कि हमने आपको अभी बताया कि आज हम बात करने वाले हैं सेल्फ मेडिकेशन के बारे में। देखिए, सेल्फ मेडिकेशन के हवाले से बात करें तो आई कैन वेजर अबाउट इट कि आधे से ज्यादा कश्मीर जो है वो खुद से दवाई खाता है, खुद ही अपना ट्रीटमेंट करता है, जो कि किसी हद तक बहुत हद तक गलत है। अगर आप डॉक्टर हजरात की बात करें या किसी भी ऐसे शख्स की बात करें हु इज कंसर्न्ड अबाउट योर हेल्थ, या फैमिली में अगर किसी बड़े से बात करें, सो यू विल डेफिनेटली ही विल सजेस्ट यू कि भैया ऐसा ना करो, ना किया करे। लेकिन क्या है कि मैंने बहुत बार देखा, एंड हाउ आई गॉट टू दिस टॉपिक, क्योंकि जब मैं कल खुद एक रिश्तेदार को देखने गया था तो मैंने उनसे कहा क्या हुआ, वहां पे ऐसे ही हंसी मजाक चल रहा था, तो उन्होंने अचानक से कहा मेरे सर में दर्द है और एक टैबलेट उठा के खा ली। तो मुझे ख्याल आया कि मैं सबसे पूछूं कि ये गलत है कि नहीं। ये बहुत हद तक गलत है। तो अपनी राय हमारे साथ शेयर करें, अपना व्यू, अपना इमोशन, अपना थॉट हमारे साथ शेयर करें। एफएम, जी हाँ दोस्तों, रेडियो चिनार एफएम यहां पर है आपके लिए, और रात कश्मीर को महका रहा है, चहका रहा है रेडियो कश्मीर। जी हाँ दोस्तों, रेडियो चिनार 90.4, हर दिल की धड़कन। और रेडियो चिनार हर दिल की धड़कन क्यों है? क्योंकि आप इसको धड़काते हैं, आपका प्यार इसको धड़काता है और आपका प्यार इसको सराहता है। तो दोस्तों, रेडियो चिनार 90.4 पर आज बात हो रही है सेल्फ मेडिकेशन के बारे में कि खुद दवाई खाना कितना गलत है और इससे कितने नुकसानात होते हैं एक शख्स को। और आप सुन रहे शो व्हाट्सअप और मैं हूं आरजे जिस, और मैं हाथ लेके यहां और प्ले करने वाला हूं आपके लिए नेक्स्ट ट्रैक। आप भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं, हमें साथ शेयर कर सकते हैं अपने व्यूज, इमोशंस एंड थॉट्स। रेडियो चिनार 90.4@gmail.com। हनी बाजी का तो पता नहीं, लेकिन आई एम बैक। तो हनी बाजी का गाना आप सुन रहे थे, ब्रिंग मी बैक। आई होप आपने एंजॉय किया होगा। आपने ट्यून किया रेडियो चिनार, हर दिल की धड़कन। जी हाँ दोस्तों, रेडियो चिनार 90.4 और शो का नाम है व्हाट्सअप विद आरजे जिस। हमने आपको बताया कि हम आज सेल्फ मेडिकेशन के हवाले से बात कर रहे हैं, क्योंकि अमूमन आए दिन देखा जाता है कि कश्मीर में मैक्सिमम ऑफ द क्राउड जो भी रहते हैं वो क्या करते हैं, खुद से दवाई खाते हैं, खुद अपना इलाज करते हैं, जो कि बिल्कुल भी सही नहीं है। इससे क्या इफेक्ट्स पड़ते हैं आपकी लाइफ पे, आप भी हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। अगर आपका कोई ऐसा एक्सपीरियंस है तो हमारे साथ शेयर कर सकते हैं आप रेडियो चिनार 90.4@gmail.com। जी हाँ भैया, रेडियो चिनार 90.4@gmail.com ये हमारा मेल आईडी है। हमारे साथ जुड़े, शेयर करें अपने व्यूज, इमोशंस और थॉट्स। तो दोस्तों, मेल करना ना भूले। फिलहाल जब तक आप मेल प्रिपेयर करते हैं, आपके लिए कुछ गाने, जी हाँ कुछ गाने बैक टू बैक। आप सुन रहे रेडियो चिनार 90.4, हर दिल की धड़कन। प्रोग्राम है व्हाट्सअप और मैं हूं आपका साथी आरजे जिस। यो हनी सिंह। दोस्तों, आपने ट्यून किया रेडियो चिनार 90.4, हर दिल की धड़कन। और हर दिल की धड़कन धड़काता है कौन? आप लोग, जब आप हमारे साथ जुड़ते हैं, शेयर करते हैं अपने व्यूज, इमोशंस और थॉट्स, और वो थॉट्स हम पहुंचाते हैं सभी लिसनर्स तक। तो हाय क्या मजा आता है दोस्त। और आज हम बात करें सेल्फ मेडिकेशन के हवाले से। तो सेल्फ मेडिकेशन खुद से दवाई खाना, युस पाने दवा गर खेवान, डॉक्टर्स प्रश्न कंस वन चूर मंज क्या गसान, इंसान गर बित, कलस बास्यो ज्यादा दोद, खेव क्रोसिन फलिन, तम पत बास्यो बे फर्क गई नहीं, क्योंकि इट टेक्स टाइम, मगर कशुर बेसबर। तम पत क्या कर, तम पत ब्याक फलिना खेवान, बट व्हाट इट एक्चुअली डज, इट इफेक्ट्स योर हेल्थ।
جو آپ کی ہیلتھ ہے اس پر برا افیکٹ پڑتا ہے, اور اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ دھیرے دھیرے ان سب چیزوں کے عادی ہو جاتے ہیں, اور آپ کو ایک لگ بھگ اگر آپ 5-6 دن 2 دوائیاں کھا رہے, 2 ٹیبلٹس کھا رہے پین کلرز, فار ایگزامپل پین کلر ہی پکڑ کے چلتے کیس کی ایکسرسائز کل دو زیادہ پہن تغرتا پھنسا زیادہ پہن. سو کیا ہوتا ہے کہ آپ کھا رہے ہیں, اٹ سیٹس اے لیول ان یور باڈی, دیٹس دا لائک بیسک جو ڈیمیج یہ کرتا ہے, اور اس سے کیا ہوتا ہے آپ کو دن بہ دن عادی بناتا ہے خود کا. سیلف میڈیکیشن کتنی بری ہے, اس سے کیا کیا ایفیکٹس ہے, اس پر بات ہوگی, اور بھی بات چیت جاری رہے گی. اور آپ کو بتانا چاہوں گا کہ ریڈیو چنار 90.4@gmail.com یہ ہمارا میل ہے بھیا, جس کے تھرو آپ ہمارے ساتھ جڑ سکتے ہیں, شیئر کر سکتے ہیں اپنے ویوز, ایموشنز اور تھاٹس. دل سے جڑیں گے دل کے تار جب بجے گا ریڈیو چنا, جیت میں بدلے گا ہر ایک ہار جب بجے گا ریڈیو چنا. دل سے جڑیں گے دل کے تار جب بجے گا ریڈیو چنا. دوستوں آپ نے ٹیون کیا ریڈیو چنا 90.4 اور بات ہو رہی ہے سیلف میڈیکیشن کے حوالے سے. یہاں پر میلز آنے شروع ہو گئے ہیں, تو آپ کو کس بات کا انتظار ہے؟ ہمارے ساتھ جڑے, شیئر کریں اپنے ویوز, ایموشنز اور تھاٹس. ریڈیو چنا 90.4@gmail.com یہ ہمارا میل آئی ڈی ہے. ہمارے ساتھ جڑے, اور جڑنے کے لیے ہم بتا چکے ہیں آپ کو میل کرنا ہوگا آپ کو, اور شیئر کریں ہمارے ساتھ ویوز, ایموشنز اور تھاٹس. اور سب سے پہلے بتا دوں کہ اگر آپ ٹریول وغیرہ کر رہے ہیں تو پلیز بی اویئر آف اس کہ آپ نے ٹریفک رولز پوری طرح فالو کرنے ہیں, سیٹ بیلٹ وغیرہ, ہیلمٹ وغیرہ, اور لائنز وغیرہ شفٹ نہیں کرنی ہے, کیونکہ ایوننگ پروب نہ کرے, مطلب اس کا برا اثر بھی آپ پر پڑ سکتا ہے. دیکھیے اگر آپ شیئر کرنا چاہتے ہیں اپنے ویوز, ایموشنز اور تھاٹس ٹو دا سیڈ ٹاپک, اور اگر آپ ہم سے بات کرنا چاہتے ہیں, ہم سے جڑنا چاہتے ہیں, تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے کہ آپ سوچ وچار کریں کہ کیسے جڑے, کیا جڑے. اگر آپ کو نہیں پتا تو آپ کو بتانا چاہیں گے, ریڈیو چنار 90.4@gmail.com. جی ہاں دوستو, ریڈیو چنار 90.4 ہر دل کی دھڑکن. لے بھی ڈاکٹر آ جا پھر. فرینڈز آپ نے ٹیون کیا ریڈیو چنار 90.4 اور ریڈیو چنار ہر دل کی دھڑکن. آپ سن رہے ہیں شو واٹس ایپ ود آر جے زیوس, یعنی میں, یعنی آپ کا پیارا. دوستو آپ سن رہے ہیں شو واٹس ایپ ود آر جے زیوس, اور آپ بھی اس شو کے ساتھ جڑ سکتے ہیں, ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں اپنے ویوز, ایموشنز اور تھاٹس. ریڈیو چنار 90.4@gmail.com جی ہاں یہ ہمارا میل آئی ڈی ہے, جس کے تھرو آپ ہمارے ساتھ جڑ سکتے ہیں, شیئر کر سکتے ہیں اپنے ویوز, ایموشنز اور تھاٹس. اور جہاں تک آج کی بات چلی ہے تو دوستو ہم بات کر رہے ہیں سیلف میڈیکیشن کے حوالے سے. دیکھیے بہت سارے میلز ہمیں موصول ہوئے جو ہم پڑھنے والے ہیں, لیکن اس سے پہلے بتا دوں کہ ہم نے یہ ٹاپک کیوں چنا, کیونکہ آئے دن کشمیر میں آپ نے دیکھا ہوگا اینزائٹی کے ایشوز ہوتے ہیں, سر درد اچانک سے شروع ہو جاتا ہے, کوئی بندہ جو ہے وہ اچانک سے ڈراؤزی فیل کرتا ہے. کہیں نہ کہیں یہ سب چیزیں سیلف میڈیکیشن سے ہی جڑی ہے. اگر ہم دیکھیں تو سیلف میڈیکیشن سے میجر ایشوز جو ہوتے ہیں وہ ہے ڈپریشن, اینزائٹی اینڈ سٹریس. جب آپ دوائی لینا شروع کرتے ہیں یا پینا شروع کرتے ہیں تو اس سے کیا ہوتا ہے, آپ کے ایموشنز بھی ویری ہوتے ہیں, اور اس سے آپ کے ایموشنز پر بھی اثر پڑتا ہے. دیکھیے سم ٹائمز آپ کرتے ہیں کوشش کہ آپ جو اپنی پرابلم جو ہے آپ کی وہ سفر کرے. جیسے کہ میرے سر میں درد ہے اور میں نے کروسن کھائی, میں نے زیادہ کھا لی, تو اس سے ہارمفل افیکٹس پڑتے ہیں, اور اس سے میرے بیہیویئر پر ایشو پڑتا ہے, میری باڈی پر ایشو پڑتا ہے, سٹریس پڑتا ہے, میرے دماغ پر سٹریس پڑتا ہے. نو ونڈر فار سم ٹائم میں ٹھیک ہو جاتا ہوں, میں کیوں دوا فل اچھی چھپارا گسا ایسا سننے میں آتا ہے نا, لیکن کہیں نہ کہیں اٹ افیکٹس یور ہیلتھ ان ویری سیویئر وے. اور اس سے ہلکا پھلکا فرق نہیں پڑتا, بلکہ ایسا فرق پڑتا ہے جو لانگ رن میں آپ نے دیکھا ہوگا. پھر اگر ہم پرانوں کی بات کریں, ہمارے جو بڑے پرانے تھے, کاک جنت گاروس تمس اوس صحت سوس یہ سوس ہو آئے تو کت ویتو طور, اینڈ جینوئنلی ہم کر بھی نہیں پائیں گے ویسا, بیکاز وی آر ٹیمپرڈ آور باڈیز ود میڈیکیشنز. کیونکہ عموماً یہ دیکھنے کو ملتا ہے, اف یو ڈو اے سروے اباؤٹ کشمیر, لگ بھگ 95-90% آف پیپل ہو آر انوالوڈ ان دس سیلف میڈیکیشن کیسز, جو خود سے دوائی کھاتے ہیں ڈاکٹر کا خرچہ بچانے کے لیے, اپنا ٹریٹمنٹ خود سے کرنے کے لیے. دے نیور بادر ٹو وزٹ اے میڈیکل پروفیشنل, رادر دین دیٹ دے ڈیسائڈ ٹو ٹیک میڈیسنز آن دیئر اون. اور جو چھوٹی چھوٹی شاپس ہوتی ہے گلی محلے نکڑوں پر, ان کے پاس جاتے ہیں, اہنز فیاض صاحب سو ڈائگنوز ڈاکٹر. بٹ ڈاکٹر, you have to understand this, doctor is a professional medical
اور جو ہے ہی کین ہیلپ یو ایز اے پروفیشنل میڈیکل. اور جب آپ ایک پروفیشنل سے علاج کراتے ہیں دیر از اے لاٹ آف ڈفرنس, بہت ہی زیادہ فرق رہتا ہے. فیاض صاحب نے دوا پھلس تو ڈاکٹر صاحب نے دوا پھلس, بیکاز ڈاکٹرز آر پروفیشنلز اینڈ دے نو ہاؤ ٹو چیک اینڈ ہاؤ ٹو ٹریٹ. دوستو آپ نے ٹیون کیا ریڈیو چنار, اور ریڈیو چنار میں ہم پڑھنے والے ہیں پہلا میل. جی ہاں, شاہد بائی نے میل کیا تھا جو ہم نے ابھی آپ تک پہنچایا. پیپل ٹیک سیلف میڈیکیشن بیکاز اٹس انسٹنٹ بٹ ایونچولی دے سفر سیویئر ہیلتھ ایشوز. جیسا کہ میں نے کہا, تھینک یو ساجد بھائی میری بات کو پروو کرنے کے لیے. لکھتے ہیں کہ لوگ دوائی تو کھاتے ہیں خود سے, لیکن لانگ رن میں کیا ہوتا ہے انہیں پھر دھیرے دھیرے اس کے اثرات دکھنے لگتے ہیں, اس کے بیڈ ایفیکٹس, اس کے سائیڈ ایفیکٹس دکھنے لگتے ہیں. جیسا کہ میں نے ابھی کہا ڈپریشن, اینزائٹی, سٹریس اور بھی بہت سارے ہیں جو میں دھیرے دھیرے بتانے والا ہوں جو آپ کی ہیلتھ پر اثر ڈالتے ہیں. انسان پت گسا مطلب فرق سے زیادہ عذاب ہی ہوتا ہے. پھر رفیع آباد سے میں ہوں جمشید. اوکے جمشید, میں ریڈیو چنار سے آر جے زیوس. اوکے تو لکھتے ہیں سر میں نے اپنی ماں کو کھویا ہے اس خود سے دوا کھانے کے چکر میں. مے گاڈ بلیس ہر سول. دوست بہت ہی برا لگا. اٹس سم تھنگ دیٹ اٹ کانٹ بی ہیلڈ اور اٹ کانٹ بی ریپیئرڈ, بٹ ڈیفینیٹلی آئی وڈ لائک ٹو سے کہ مطلب ایسے قصے ہوتے ہیں. سم ٹائمز یو ڈونٹ نو, آپ کو سر درد ہوتا ہے اینڈ یو آر ٹریٹنگ اٹ. آپ سر درد میں ہم جیسے کھاتے ہیں پیراسیٹامول وغیرہ ہم کھاتے ہیں, لیکن لانگ رن میں کیا ہوتا ہے, لانگ رن میں یہ چیز ہوتی ہے کہ وہ پیراسیٹامول ہماری ہی ڈسٹرکشن کا باعث بن جاتی ہے. دوستو آپ نے ٹیون کیا ریڈیو چنار 90.4 ہر دل کی دھڑکن, اور یہاں پر کچھ گانے پلے کرنے والا ہوں آپ کے لیے. سنتے رہیے ریڈیو چنار 90.4 ہر دل کی دھڑکن. آپ سن رہے شو واٹس ایپ ود آر جے زیوس, یعنی کہ میں, یعنی کہ آپ کا. اوکے آئی ول ناٹ اسٹارٹ اٹ آل اوور اگین. سو آپ سن رہے واٹس ایپ ود آر جے زیوس. آپ بھی ہمارے ساتھ جڑ سکتے ہیں ریڈیو چنار 90.4@gmail.com. جو مینو یار نہ ملے تے مر جاواں. دوستو آپ نے ٹیون کیا ریڈیو چنار 90.4 اور میں ہوں آپ کا ساتھی آر جے زیوس. اور آج ہم پروگرام یعنی اس شو میں, یعنی جو میرا شو ہے, یعنی جس شو میں میں آپ سے بات کرتا ہوں. دیکھیے مزہ آتا ہے ان سب چیزوں پہ. جب بھی آپ کے منہ سے ہلکی ہلکی سی اسمائل نکلتی ہے نا, ٹرسٹ می یہاں دل پہ محسوس ہوتی ہے. ایسا لگتا ہے ہم ایک دوسرے کو دیکھ نہ پائے, بھلے ہی آپ میلز کے تھرو میرے ساتھ انٹریکٹ کریں, لیکن آئی کین فیل یور اسمائل. اور سچ میں بہت ہی سکون ملتا ہے اس چیز سے. when I feel like you are smiling and just smiling because of Radio Chinar is here. So آپ کے اسی پیار کی ضرورت ہے ہمیں. ریڈیو چنار ہر دل کی دھڑکن 90.4 شو کا نام واٹس ایپ, اور میں ہوں آر جے زیوس. اور آپ ہمارے ساتھ جڑ سکتے ہیں ریڈیو چنار 90.4@gmail.com. جی ہاں دوستو, ریڈیو چنار 90.4@gmail.com, جس کے تھرو آپ ہمارے ساتھ جڑ سکتے ہیں, شیئر کر سکتے ہیں اپنے ویوز, ایموشنز اور تھاٹس. اور یہاں پر ہم میل پڑھنے والے ہیں. میل ہمیں بھیجا ہے سائمہ وانی نے. لکھتی ہیں سر مائی تھرڈ میل ٹوڈے. اوکے, تو اگر میں سائمہ جی کی بات کروں تو جس دن سے میں یہاں پر آیا ہوں, دا ڈے آئی ہیو جوائنڈ, تو اس دن سے پہلا میل, دوسرا میل, تیسرا میل. لگتا ہے سائمہ جی اپنے میلز کے تھرو میری اٹینڈنس لے رہی ہے. اور صحیح میں جوکس اپارٹ مجھے بہت اچھا لگتا ہے آپ سب کا میل کرنا, میرے ساتھ جڑنا, میرے ساتھ شیئر کرنا اپنے ویوز, ایموشنز اور تھاٹس. اور جڑے رہیں, ایسے ہی پیار دیتے رہے. اور سائمہ جی لکھتی ہے خود سے دوائی کھانا بہت ہی غلط ہے اور انسان کو کبھی اس چیز کو نہیں آزمانا چاہیے. لاؤٹ ریڈیو چنار ہر دل کی دھڑکن. اوکے سائمہ جی, یہ تو بہت خوب کہا آپ نے کہ انسان کو نہیں چاہیے اس چیز کو آزمانا, کیونکہ ابھی کسی دوست نے لکھا تھا کہ انہیں بہت ہی برا لاس اٹھانا پڑا اس چیز کی وجہ سے. اور سیلف میڈیکیشن کی اگر ہم بات کریں تو تھوڑا سا گیان پھیلنا چاہوں گا یہاں. سیلف میڈیکیشن از ناٹ اباؤٹ یہ اونلی کہ آپ دوائی وغیرہ کھاتے ہیں, بٹ اگر ہم کہیں نہ کہیں دیکھیں تو آج کی یوتھ کی اگر ہم بات کریں تو دے آر ڈائیورٹڈ ٹو ڈفرنٹ ڈائریکشنز, ڈفرنٹ ہارمفل ڈائریکشنز آئی مسٹ سے. کیونکہ کیا ہوتا ہے کہ اگر آپ دیکھیں تو بہت سارے لوگ ہیں, بہت سارا یوتھ ہے جنہیں سٹریس ہوتا ہے, سو سم گاڈ فاربڈن الکوہل کا سہارا لیتے ہیں, سم گاڈ فاربڈن جوائنٹس ویڈ وغیرہ کا سہارا لیتے ہیں, ہم سم گاڈ فاربڈن دوائیوں کا, نشیلی دوائیوں کا, ادوات کا, یہ مطلب میڈیسنز کا سہارا لیتے ہیں, اینڈ سم گاڈ فاربڈن مطلب دوسری چیزوں کا سہارا لیتے ہیں, ایسی چیزوں کا
کہ جو نہیں کرنا چاہیے, جو سہارا نہیں لینا چاہیے ایک شخص کو, لیکن وہ لیتے ہیں. اینڈ دیٹس آلسو سیلف میڈیکیشن. اگر آپ سٹریس سے مےٚ چھِ ٹینشن, بہٕ چمہٕ سگریٹ, یو سموک, دیٹس آلسو سیلف میڈیکیشن. اینڈ دیٹ لیڈس یو ٹو لائک ہارمفل, ڈفرنٹ ہارمفل ویز. اور اس سے کیا ہوتا ہے, آپ صحت پر اثر پڑتا ہے. آپ کی صحت مطلب ون کین امیجن, جب آپ دارو وغیرہ کا سیون کرتے ہیں تو کیا اثر پڑتا ہے, جب آپ سگریٹ آدی کا سیون کرتے ہیں تو کیا اثر پڑتا ہے, جب آپ مطلب ایسی نشیلی ادویات کا سیون کرتے ہیں یا انہیں کنزیوم کرتے ہیں تو کیا اثر پڑتا ہے. اٹس کوائٹ انڈرسٹوڈ. ایسا تو نہیں ہے مطلب آپ مطلب نامعلوم ہیں ان چیزوں سے, لیکن بات یہ ہے کہ یہ سب ہو رہا ہے. اور آج ہم اسی لیے بات کر رہے ہیں تاکہ ہمارا جو یوتھ ہے اس سب سے واپس آ جائے. دیکھیے ریڈیو چنار کی اگر ہم بات کریں, ریڈیو چنار ہر دل کی دھڑکن ہے, اور دھڑکن کو ہر چیز محسوس ہوتی ہے, اور کوشش یہی رہتی ہے کہ دھڑکتے رہیں اور آپ تک دھڑکنیں پہنچاتے رہیں. اور اس دل کو سچ میں اس ریڈیو چنار کو آپ ہی لوگ دھڑکاتے ہیں, اور ہماری یہی کوشش ہے, چاہے میں ہوں, ساجد ہے, ساحل ہے, سمانیہ ہے, سب کی یہی کوشش رہتی ہے کہ آپ تک ایسی ایسی باتیں پہنچائیں جس سے آپ کو فائدہ ہو. آپ تو انٹرٹین ہو ہی رہے ہیں, ساتھ ہی ساتھ اگر مطلب ایک بھی بندہ ہماری وجہ سے مطلب اگر کوئی خدا نہ خواستہ روڈ ریش ڈرائیونگ کر رہا ہے, یا کوئی نہ خدا نہ خواستہ ایسا کچھ کر رہا ہے جو ہم آج بات کریں سیلف میڈیکیشن وغیرہ, ان بری عادتوں میں پھنسا ہوا ہے, اگر ایک بھی بندہ واپس آ جائے تو ویل فیل پراؤڈ ایٹ ریڈیو چنار, کیونکہ ہر دل کی دھڑکن ہے اور دھڑکاتے آپ لوگ ہیں. دوستو آپ کے لیے کچھ گانے بیک ٹو بیک پلے کرنے جا رہا ہوں. میلز کا سلسلہ جاری ہے, میوزک مستی انٹرٹینمنٹ کا سلسلہ جاری ہے, کیونکہ بھیا یہ ہے ریڈیو چنار, ہر دل کی دھڑکن. شو کا نام ہے واٹس ایپ. میں ہوں آپ کا اپنا اکلوتا ہے آر جے زیوس. دل سے جڑیں گے دل کے تار جب بجے گا ریڈیو چنا, جیت میں بدلے گا ہر ایک ہار جب بجے گا ریڈیو چنا. دل سے جڑیں گے دل کے تار جب بجے گا ریڈیو چنا, جیت میں بدلے گا ہر ایک ہار جب بجے گا ریڈیو چنا. خوشی ان زخموں فضا پھیلا, میں پنن یک پہچان بنا, کتھن سۭتۍ ییٚلہِ أسۍ کتھ رلاوو, سٲری سمتی چنار بجاوو. ریڈیو چنار, ریڈیو چنار, ہر دل کی دھڑکن. ریڈیو چنار, دن بجے گی, ساز سجے گا, کشمیر میں اب چنار بجے گا. گھر ہو آفس ہو یا ہو موٹر کار, ہر سو بجے گا اب ریڈیو چنار. ریڈیو چنار, ریڈیو چنار, ہر دل کی دھڑکن. ریڈیو چنار, ریڈیو چنار, ریڈیو چنار, ہر دل کی دھڑکن. ریڈیو چنار 90.4 ریڈیو چنار, ہر دل کی دھڑکن. دوستو آپ نے ٹیون کیا ریڈیو چنار 90.4 ہر دل کی دھڑکن, اور آپ سن رہے ہیں شو واٹس اپ ود آر جے زیوس. اور یہاں پر ہم میل پڑھنے والے ہیں, لیکن میل پڑھنے سے پہلے آپ کو بتا دوں کہ آپ بھی ہمارے شو کا, ہمارے اس ریڈیو شو کا حصہ بن سکتے ہیں. جی ہاں دوستو, ریڈیو چنار 90.4@gmail.com ہمارا میل آئی ڈی ہے. ہمارے ساتھ جڑے, شیئر کریں اپنے ویوز, ایموشنز اور تھاٹس. اور آج ہم بات کر رہے ہیں, جی ہاں آج بات ہو رہی ہے سیلف میڈیکیشن کے حوالے سے, کہ سیلف میڈیکیشن سے کیا ڈس آرڈرز ہوتے ہیں, کتنا افیکٹ ہوتا ہے کہ انسان کی زندگی پر, اور کتنی سٹریسفل بن جاتی ہے لائف. جیسے کہ ہم نے کہا کہ آپ خود سے دوائی کھاتے ہیں, اینڈ کسی شخص نے کہا تھا کہ مطلب جو بھی سیلف میڈیکیشن ہے, اٹ انکلوڈس الکوہول کنزپشن, اور اٹ انکلوڈ اسموکنگ, اٹ انکلوڈس ادر میڈیکل جو آپ لیتے ہیں خود کو سٹریس آؤٹ کرنے کے لیے, سٹریس آؤٹ سے ریلیکس کرنے کے لیے, سوری. تو ایسا جب بھی ہوتا ہے تو یو آر سیلف میڈیکیٹنگ, اینڈ سم ہاؤ یو آر میکنگ یور سیلف
dependent on these things. یُتھُے أسۍ یُتھ کانٛہہ چیٖز چھِ کران أسۍ چھِ عٲدی بنان تمیُک مطلب مےٚ کھیوٚو آز دوا پھوٚل پگاہ دوا پھوٚل کٲلکہِ دوا پھوٚل اِتھے کٔنۍ چھِ مےٚ پتہٕ حٲل گژھان یہِ جسم چھُ بنان یہِ چھُ بنان عٲدی امہِ چیٖزُک تہٕ امہِ ورٲے چھنہٕ فرق گژھان کٕہٕنۍ یا کانٛہہ سِگریٹ چٮ۪وان مےٚ گوٚو سٹرس کاکا جیَس گوٚو سٹرس تہٕ تٔمِس دِتُکھ سگریٹ میں نیبر کن اور ہو سو ایور از اسموکنگ پلیز اس چیز کا خیال رکھیے کیونکہ کشمیر میں بھرمار پڑی ہے اسموکرز کی. اس چیز کا خیال رکھا کرے کہ اگر آپ کے گھر میں بچے ہیں چھوٹے چھوٹے بچے پہلے تو اسموکنگ اوائڈ کرے. اگر آپ کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں یا گھر میں کسی چھوٹے چھوٹے بچے ہیں یا بڑے بزرگ لوگ ہیں ویسے کٲشرٮ۪ن چھِ ییٖژن حیا کہ تم چھِ بڑٮ۪ن تھی سگریٹ تھاوان ژوٗرِ یا ژھٮ۪تَے کران لیکن اگر بچے ہیں خاص طور پر تو ان کے سامنے سگریٹ نہ پیا کریں کیونکہ پہلی بات ان کی زندگی پر برا اثر پڑتا ہے وہ آپ سے برا سیکھتے ہیں اور دوسری بات انہیں آپ پیسو اسموکر بناتے ہیں. تیسری بات ان سے سگریٹ لانے کو نہ کہا کرے کیونکہ آپ خود ایک تو گناہوں میں مبتلا ہوتے ہیں اور اس سے بھی بڑی بات ہے کہ آپ انہیں مطلب چھنا ونا سو دسلاب کرن تو یہ دسلاب بن جاتا ہے ان کا. انہیں پتہ چلتا ہے کہ سگریٹ جیسی ایک چیز ہے جو ماما چاچا تایا پاپا بھیا کوئی ایسا ہے جو پیتا ہے. اینڈ بچوں کا دماغ کیا ہوتا ہے وہ کیوریس ہوتا ہے. چھوٹا ننا سا بچہ اس کا دماغ بہت ہی کیوریس ہو جاتا ہے یہ جاننے کے لیے سگریٹ چیز کیا ہے اور دھیرے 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 وہ اس چیز میں مبتلا ہو جاتا ہے. تو فی الحال یہاں پر میل پڑھتے ہیں. آپ سن رہے ریڈیو چنار 90.4 ہر دل کی دھڑکن اور شو کا نام ہے واٹس اپ ود می آر جے زیوس. اور یہاں پر ہمیں میل بھیجا ہے ڈاکٹر تابش نے بارامولہ سے. لکھتے ہیں سر ویلکم ٹو یو. ارے واہ ڈاکٹر تابش ویلکم ٹو یو ایز ویل. ریڈیو چنار از ڈوئنگ گڈ تھینک یو سو مچ آنرڈ سر. اور یہاں پر یہ لکھتے ہیں ویدر یو ٹرن ٹو الکوہل الیگل ڈرگس اور پرسکرپشن drugs without prescriptions or even food or cigarettes, regular self-medication can lead to addiction and worsen mood disorder and increase health problems. It can also damage your relationship at home, work and school. دیکھیے یہ تو بہت ہی خوب بات کہی آپ نے. دیکھیے بات کرنے سے بات بنتی ہے بات بگڑتی نہیں ہے کیونکہ جب ہم آپ سے بات کرتے ہیں دیکھیے کتنی چیزیں پتہ چلتی ہے. اگر ہم ایک پہلو جو ڈاکٹر تابش نے ہمیں بتایا ڈاکٹر صاحب پہلے تو بہت ہی زیادہ شکریہ اور انہوں نے جو بتایا ہے ہمیں پہلو کہ جب آپ اپنا سیلف میڈیکیشن کی طرف جاتے ہیں یا کسی چیز کے عادی ہو جاتے ہیں فار ایگزامپل ڈرگس یا الکوہل کنزمپشن یا جو بھی آپ سٹریس بسٹر یوز کرتے ہیں اس ٹائم جب آپ سیلف میڈیکیٹ کرتے ہیں خود کو تو کیا ہوتا ہے کہیں نہ کہیں جب آپ عادی ہو جاتے ہیں تو آپ کے موڈ جیسا کہ میں نے پہلے بھی کہا ڈس آرڈرس ہونے لگتے ہیں موڈ سوئنگس ہونے لگتے ہیں. آپ کا جو مطلب باڈی ہے انٹریکٹ کرنے لگتی ہے ڈفرینٹ طریقے سے جو نارمل نہیں ہوتا. دیکھیے اچھے ساری انسان اور ہم ایک ہی لائن میں چلتے ہیں مطلب انسان اتھ زٕ کھور زٕ انسان چھُ وٕچھان بوزان سونچان سمجھان لیکن جب آپ کا موڈ یا جب آپ کی باڈی پر سٹریس پڑا ہو یا آپ نے کسی چیز سے سیلف میڈیکیٹ کیا ہو باڈی کو یا آپ نے کسی چیز کا سہارا لیا ہو یا آپ نے خود کو عادی بنایا ہو کسی چیز کا سیلف میڈیکیٹ کر رہے ہو خود کو وداؤٹ کنسنٹ آف مطلب پروفیشنل میڈیکل پروفیشنل تو کیا ہوتا ہے کہ آپ کی جو صحیح میں جو ریلیشن ہے دیکھیے اگر آپ کا موڈ خراب ہے یا آپ کا بے وجہ یو آر اینگری یو آر ان ریج آپ کو خام میں چڑھی ہوئی ہے مطلب بچھس کستان کیونکہ کیا ہوتا ہے میڈیسنز یہ چیزیں اف یو آر سیلف میڈیکیٹنگ یور سیلف ود الکوہل اسموکنگ ویڈ اور اینی ادر سبسٹنس تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ اثر پڑتا ہے بیہیویئر پر بھی اثر پڑتا ہے اور کہیں نہ کہیں یہاں پر تابش نے بہت ہی خوب کہا تھا کہ کہیں نہ کہیں وہ ریلیشن شپس پر بھی اثر ڈالتا ہے. آپ کے گھر کا ماحول کیسا ہے وہ آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے. اف یو آر ایلڈر ان یور فیملی جیسے کہ میں اپنی بات کہوں بس گھرس من زیٹ بوے میرے 2 بھائی اور ہیں وہیں اگر بھائی آس مطلب ایسی چیزیں کر رہا ہوں تو obviously ان پر بھی برا اثر پڑے گا اور جب آپ خود اچھے نہ ہو تو دوسروں کو اچھا بننے کا پارٹ کہاں سے پڑھا سکتے ہیں آپ. سو اٹ اسٹارٹس فرام یور سیلف. اگر آپ مطلب اف یو آر گڈ پرسن تو آپ کے گھر کا ماحول ویسا ہی رہے گا. آپ نے دیکھا ہوگا کوئی ایسا عملی سا بندہ ہوتا ہے جس کو ڈنگ سے بات کرنا نہیں آتا اسے سوسائٹی کیا کرتی ہے اسے اوائڈ کرتی ہے اسے بیٹھنے نہیں دیتے اپنے پاس. وہ آتا ہے لوگ چھوتا یہ تیز پہن یہ تیز بھلے اس کے منہ پر نہ بول پائے سہ تیز پہن از دا مطلب پولائٹ سے پولائٹ ورڈ بٹ ڈیپ ان سائڈ وی آل نو امس نش کس بہت ہے امس نش طریقہ کت کرنا. تو یہ سب چیزیں باڈی پر اثر ڈالتی ہے آپ کے نروس سسٹم پر اثر ڈالتی ہے آپ کے دل پر اثر ڈالتی ہے اور کہیں نہ کہیں اٹ آل لیڈس ٹو رب نہ کرے ڈیتھ. تو انسان کو چاہیے کہ ان سب چیزوں کو اوائڈ کرے اور ایسا بالکل نہ کرے کہ جس سے آپ کی زندگی پر
असर पड़े। दोस्तों आपके लिए गाने, जी हाँ गाने तो है, एंटरटेनमेंट का पूरा हिसाब रखा है हमने, हम एंटरटेनमेंट का ई भी मिस नहीं होने देते। गाने प्ले करने जा रहा हूं, आप सुन रहे रेडियो चुना 90.4 हर दिल की धड़कन विद आरजे ज़्यूस। फ्रेंड्स आपने ट्यून किया रेडियो चुना 90.4 हर दिल की धड़कन और मैं हूं आपका साथी आरजे ज़्यूस और आप सुन रहे शो व्हाट्सअप। तो व्हाट्सअप गाइज आप हमें बता सकते हैं, आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं मेल के थ्रू भैया आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं रेडियो चुना 90.4@gmail.com। पॉइंट डालना ना भूलें, नहीं तो मेल गलत हो जाएगा। सो रेडियो चुना 90.4 नमत पॉइंट 4@gmail.com। ओके, सो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं सेल्फ मेडिकेशन के हवाले से। टॉपिक सीरियस है, दैट्स वाई जितना टाइम बचता है इंट्रो वगैरह में तो मैं हंसी मजाक कर लेता हूँ। क्या है ना, हंसी मजाक इज लाइक दैट समथिंग आई फीड माई सोल विद। हंसते रहो, खेलते रहो, मुस्कुराते रहो, अच्छी बात है एंड इट्स सुना कीप ऑन स्माइलिंग। और यहाँ पर हम सेल्फ मेडिकेशन की अगर हम बात करें तो देखिए सेल्फ मेडिकेशन से होता क्या है, जो आप सिम्टम जिसके लिए आप सेल्फ मेडिकेट करते हैं, फॉर एग्जाम्पल मिशकालस दर्द या कुछ ऐसा है, स्ट्रेस है वगैरह, तो वो और बिगड़ता जाता है, ठीक है। और बाकी चीजें हेल्थ मेंटल इश्यूज और हेल्थ इश्यूज मेंटल इश्यूज लाइक मेंटल हेल्थ इश्यूज, जब आप ऐसी चीजें सेल्फ मेडिकेट करते हैं लाइक इफ यू आर टेकिंग कोई दवाई किसी चीज से बचने के लिए और यू आर टेकिंग अल्कोहल या ऐसा कुछ करते हैं आप, तो उससे क्या होता है, ये जो मतलब डेंजर्स है बढ़ जाते हैं। जैसे वो जो सिम्टम है, फॉर एग्जांपल मुझे एंजाइटी है, मुझे स्ट्रेस है, मैंने उसके लिए कुछ कंज्यूम किया, सेल्फ मेडिकेट किया खुद को, उससे क्या होता है ये जो स्ट्रेस है और बढ़ता जाएगा और मतलब आप जो है अपनी लेवल जो है धीरे धीरे नीचे गिराते जाते। उससे क्या होता है, उससे आपकी फैमिली में आपकी रेस्पेक्ट जो है कम हो जाती है, सोसाइटी में रेस्पेक्ट कम हो जाती है, आपके रिलेशंस खराब होते हैं और मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स इससे ट्रिगर होती है। इफ यू विल सी द सर्वे, मतलब इतना ज्यादा रिस्क रहता है ड्रिंकिंग से या ड्रग्स से या बाकी चीजों से, जिससे आप मतलब फॉर एग्जाम्पल यू आर, अगर मैं एक स्मोकर हूं और मुझे जब भी स्ट्रेस होता है तो आई टेक लाइक सिगरेट पे सिगरेट, उससे क्या होगा, हाँ चलो मैं मानता हूं फॉर अ रीजन, फॉर सम टाइम, कपल ऑफ सेकेंड्स, उससे ज्यादा नहीं मान सकता कि दिमाग मतलब स्ट्रेस आउट हो जाएगा, मतलब स्ट्रेस जो है खत्म हो जाएगा, ठीक है। लेकिन लंग्स का क्या, उससे जो कैंसर फैलता है उससे क्या, जो मेरे घर में बड़े बुजुर्ग या बच्चे हैं उन पर जो पैसिव स्मोकिंग का असर होता है उससे क्या, वो जो पैसिव स्मोकर बनते हैं उससे क्या। तो देखिए मतलब खुद के लिए आप जब अच्छा करते हैं और दूसरों को इतना नुकसान देते हैं, उसे अच्छा नहीं कहते, उसे कहते हैं कि ये ऐसा क्यों किया। और यहाँ पर हमें मेल भेजा है साहिब गिल ने, ये लिखते हैं योर शो इज रॉकिंग वन, थैंक यू सो मच मेरे दोस्त साहिब जी। दैट वाज सिंह साहब द ग्रेट। और साहिब जी मतलब होता है ना साहिब जी, मतलब क्वाइट ए यूनिक नेम ब्रो, आई लव योर नेम। और लिखते हैं एंड यू आल्सो एडवाइज टू फॉलो रूल्स एंड रेगुलेशन, इट्स गुड वन, थैंक यू सो मच, मीन्स यू केयर अबाउट पीपल, थैंक्स। डेफिनेटली आई हैव टू केयर, क्योंकि मतलब देखिए यहाँ पर जो आते हैं हम, चाहे जो भी आरजेज हैं, समानिया, साजिद, साहिल, जो भी हम हैं, हमारा जो पूरा टीम है, जब भी हम यहाँ आते हैं माइक पे होते हैं तो मतलब हम मतलब आदि है एंटरटेनमेंट के, आपको एंटरटेन करने के लिए, बट सही मायनों में देखिए तो इट्स अ वेरी बिग जॉब। इट्स लाइक इतनी जिम्मेदारियां होती है हमारे कंधों पर, हर एक शब्द हम कोशिश करते हैं कि आपके दिल में उतर जाए, और अगर आपके दिल में उतर गया तो हमारा यहाँ बैठने का मकसद पूरा हो जाता है। और ये डेडिकेट करना चाहते हैं गाना भट्ट अरशद के लिए कि ये दोस्ती तेरे दम से है। उनको सर आपका मैसेज देना प्लीज, वो अपनी पढ़ाई जारी रखें, हम उनके लिए हमेशा है। थैंक्स ज़्यूस भाई। ओह वाह, बाई लिखने के लिए बहुत ही ज्यादा शुक्रिया। मतलब इसके लिए तो अलग दिल वाला इमोजी, आप आंखें बंद करके देखिए, दिल वाला इमोजी मैं सेंड कर रहा हूँ आपको। ओके, तो मतलब डेफिनेटली भट्ट अरशद, अगर आपके दोस्त, आपके प्यारे, आपकी फैमिली चाहती है कि आप अपना जो है पढ़ाई जो है उसे कंटिन्यू रखें, हो सकता है इन्हें पढ़ाई पसंद ना हो, क्योंकि कई बार ऐसा हो जाता है बच्चे ऊब जाते हैं, या मतलब जो हमारे बच्चे हैं वो ऊब जाते हैं पढ़ाई से, वो छोड़ना चाहते हैं, या कई बार उनका मन नहीं होता। ऐसा नहीं है कि मतलब आपको खेलना है, आपको स्ट्रेस है पढ़ाई का, आप चाहते हैं थोड़ा फ्री टाइम मिले, वो भी जरूरी है, बिकॉज ऑल वर्क एंड नो प्ले मेक्स जैक अ डल बॉय। लेकिन जहां तक
मुझे नहीं लगता ये वैसा कुछ है। बस ये है कि अरशद साहब से हम रिक्वेस्ट करेंगे, अरशद साहब से, कि अगर आपके दोस्त साहिब गिल जी चाहते हैं कि आप पढ़ाई कंटिन्यू करें तो प्लीज करें, और ऐसा तो नहीं है कि आप छोड़ने वाले होंगे, रब ना करे, और अपना फ्यूचर सिक्योर करें, पढ़े पढ़ाए और आगे बढ़े, और कल को हम चाहेंगे कि आप भी मतलब यूं ही रिवर्ट करें और ये प्यार का सिलसिला यूं ही चलता रहे, आप लोगों का प्यार मिलता रहे। बस दोस्तों, आपने ट्यून किया है रेडियो चिनार 90.4 हर दिल की धड़कन, और अरशद साहिब और सभी सुनने वालों के लिए ये प्यारा सा गाना ये दोस्ती तेरे दम से है। इट वॉज अ रिक्वेस्ट बाय मिस्टर साहिब गिल। और यहाँ पर आपको बताना चाहूंगा कि आपने ट्यून किया रेडियो चिनार 90.4 हर दिल की धड़कन, और हर दिल की धड़कन को धड़काते हैं आप। यह है शो व्हाट्सएप, और मैं हूँ आपका साथी आरजे जूस, और आप भी हमारे साथ। देखिए, अभी ऑलमोस्ट 7 मिनट्स आर देयर। 7 मिनट में अगर कोई मेल आता है, आई विल बी द हैप्पीएस्ट पर्सन टू रीड इट आउट, बिकॉज आज के जो सारे मेल है ना, वो मैं खत्म कर चुका हूँ। इतनी खुशी, इतनी खुशी, इतनी खुशी, क्योंकि सच में बहुत खुशी मिलती है, और ज्यादा खुशी मिलती है एज ही सेड के अभी जिस भाई ने मेल भेजा था, एज ही सेड कि मतलब दैट यू केयर फॉर पीपल, और जाहिर सी बात है वी हैव टू, एज आई सेड अर्ली। और यहाँ पर हम बात कर रहे हैं सेल्फ मेडिकेशन के बारे में। देखिए, जब आप सेल्फ मेडिकेट करते हो और हमारी बातें सुनने के बाद, हमारे ज्ञान बांटने के बाद, अगर आपको ऐसा लगता है, जोक्स अपार्ट, इफ यू फील लाइक आप ऐसा कुछ कर रहे हैं और यू आर एडिक्टेड टू समथिंग, आई एम नॉट सेइंग लाइक टू मेडिकल, प्रेस्क्राइब्ड मेडिकल, और अगर आप मतलब रिएक्शनल मेडिसिन या रिएक्शनल सब्सटेंसेस से अटैच्ड है, लाइक स्मोकिंग, ड्रिंकिंग और समथिंग लाइक दैट। देखिए, क्या है कि सेल्फ मेडिकेशन का बेसिक जो प्रोसेस है, इट स्टार्ट्स विद लाइक इट शुडंट बी लाइक यू आर अशेम्ड ऑफ योरसेल्फ। अपने बड़ों से, अपनी फैमिली से बात करें। अगर आप किसी सब्सटेंस के आदी है, लाइक स्मोकिंग, सिगरेट्स, अल्कोहल और समथिंग लाइक दैट, तो आप अपने बड़ों से, अपनी फैमिली से बात कर सकते हैं दैट हाँ, मैंने ऐसा रेडियो पे शो सुना, रेडियो चिनार वाज टेलिंग अबाउट दिस, मुझे लगा दैट आई शुड चेंज। और अगर आप कोई ऐसी दवाई खाते हैं, भले ही एक छोटा सा पेन किलर क्यों ना हो, अगर आप कंज्यूम कर रहे हैं इस तरह कि आपको लगता है दैट इट विल इफेक्ट योर लाइफ, इट विल हार्म योर लाइफ, सो आपको नहीं करना चाहिए। एंड सी, डिनायल, अगर आप डिनाई करते हैं, अगर आप शर्माते हैं कुछ बताने से अपने बारे में फैमिली मेंबर को, दोस्तों को, तो क्या होता है कि अगर आप स्ट्रेस्ड आउट है और आप शेयर नहीं करेंगे तो आप और डूबते जाएंगे उस स्ट्रेस में, और आपको हेल्प नहीं मिल पाएगी। अगर आपके दोस्त है, फैमिली है, रिश्तेदार है, आपकी वाइफ है, आपका कोई प्यारा है, चहीता है, उससे शेयर करें, तो उससे क्या होता है, ये प्रॉब्लम जो है धीरे धीरे बांटने से प्यार बढ़ता है, और जब आप अपनी प्रॉब्लम शेयर करेंगे वो धीरे धीरे प्यार से खत्म हो जाएगी। और आपकी फैमिली है, आपके दोस्त हैं जो वहां पर रहते हैं, जो आपके चहीते, जिनके आप चहीते हैं, जो आपसे मतलब सुनेंगे आपकी बात, और मतलब सोल्यूशन होता है ना कि कशिर पक्ष कहावत अगर कहीं ना टोप से मशवरा करना। सो अगर हमारी इस वाणी से, हमारे रेडियो चिनार से ये जो बात निकली आज, ये जो टॉपिक था, अगर एक भी जिंदगी चेंज होती है, सो इट इज मोर देन अ ब्लेसिंग। सो दोस्तों, अगर आप कोई भी दवा, कोई भी सब्सटेंस लेते हैं, तो इस चीज का ख्याल रखें कि आपने ये चीज जरूर करनी है कि एक, आपने आदी नहीं होना, दूसरी, आपने एक मेडिकल प्रोफेशनल को कंसल्ट करना है, खुद से दवाई नहीं खाना है, खा लीजिए हिंदिस कंपाउंडर्स निशन गसन के तैतनानो दवा खमो, ऐसा कुछ भी नहीं करना है। सो और खुद से तो बिल्कुल नहीं खाना है। एटलीस्ट वो जो वहां पर दुकान वाला होता है, मेडिकल एक स्टोर वाला होता है, उसे तो पता होता है ना वो क्या दे रहा है, बट जब आप खुद से खाते हैं दैट्स मोर डेंजरस, क्योंकि आप खुद एक प्रोफेशनल नहीं है। सो अवॉइड दीज थिंग्स, और सुखी रहे, सुखद रहे। आपके लिए गाने छोड़ के जा रहा हूं। यू आर गोइंग टू लिसन बैक टू बैक नॉन स्टॉप ट्रैक्स टिल द 10, और आप म्यूजिक एंजॉय कीजिए, सुनते रहिए रेडियो चिनार। कल आपसे फिर मुलाकात होगी एक प्यारे से और प्यारे से टॉपिक के साथ। सो मेल लिख कर रखिएगा अभी, रेडियो चिनार 90.4@gmail.com, ये हमारा मेल आईडी है जिसके थ्रू आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। सो क्या करेंगे आप, बिल्कुल कल फिर से होगी मुलाकात की। अच्छा, तो हम चलते हैं, कल फिर मिलेंगे इसी जगह, इसी समय, इसी दौर पे और इसी स्टूडियो में। तब तक के लिए पीस आउट गाइज, दिस इज आरजे जूस साइनिंग ऑफ। खुदा हाफिज, बाय बाय।